अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, इनसाइड बाई मौज़म फ़खर में खुशामदीद। खबर यह है कि कुवैत ने मुमकिना ताबकारी के ख़तरे से बचने के लिए अवाम को खिड़कियां दरवाजे बंद रखने और घरों तक महदूद रहने के अहकामात जारी किए हैं। कुवैत के पुलिस चीफ की तरफ से एक वीडियो बयान जारी किया गया है, जिसका आप इस वक्त अपनी स्क्रीन पर देख सकते हैं। और इस वीडियो बयान में कुवैत के पुलिस चीफ ने एहतियाती तौर पर इन अहकामात पर अमल दरामद की अपील की है और शहरियों को मुखातब करते हुए कहा है कि जनाब, ताबकारी के इम्कानात पाए जा रहे हैं, लिहाजा ये आपकी सेफ्टी के लिए ज़रूरी है कि आप अपने घरों में मौजूद रहें और खिड़कियां दरवाजे बंद रखें। अब इस सूरत हाल में ये सवाल बहुत ही ज़्यादा अहमियत का हामिल है कि जनाब ये ताबकारी कहाँ हुई है, क्योंकि आज भी जो है वो ईरान की तरफ से कुवैत के ऊपर अटैक्स भी किए गए हैं और कुवैत ने इन अटैक्स की तस्दीक भी की है। ये सवाल भी अहमियत का हामिल है कि कुवैत के ऐसी कौन सी जगह है जहां पर अटैक किया गया है और उसकी बुनियाद पर ताबकारी के अखराजात के जो खदशात हैं वो पाए जा रहे हैं। और ये सवाल भी अहमियत का हामिल है कि क्या ईरान पर किए जाने वाले किसी हमले के बाद ताबकारी के इखराज की खबर सामने आई है। इन सवालात का मेरा ख्याल है कि जायज़ा लेना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि हालिया दिनों में ईरान की जो मुख्तलिफ न्यूक्लियर साइट्स हैं, जिनमें नितंज, फर्दू और इस्फहान समेत बूशहर का न्यूक्लियर पावर प्लांट शामिल है, इन तमाम मुकामात पर इसराइल की तरफ से शदीद तरीन बमबारी की गई है और अमेरिका ने भी इन एटमी तनसीबात को निशाना बनाया है। बूशहर में होने वाले हमलों पर न सिर्फ ईरान बल्कि रशिया की तरफ से भी जो शदीद तहफ़्फ़ुज़ात हैं उसका इजहार किया गया है और रशिया ने इसराइल को वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दिया है कि बूशहर के इस न्यूक्लियर पावर प्लांट के ऊपर हमले ना किए जाएं, क्योंकि इसके संगीन नतायज और ख़तरात बरामद हो सकते हैं। ईरान की तरफ से ख़ास तौर पर बूशहर के न्यूक्लियर पावर प्लांट पर किए जाने वाले हमले के बाद आलमी तवानाई एजेंसी IAEA को भी एक ख़त तहरीर किया गया है और इस ख़त में मुमकिना ताबकारी के खदशात का इजहार करते हुए IAEA को इस सारे मामले का नोटिस लेने की दरख्वास्त की गई है। और IAEA की तरफ से भी इसराइल और अमेरिका को वाज़ेह तौर पर यह पैगाम दिया गया है कि वो ईरान के न्यूक्लियर साइट्स के ऊपर हमलों से गुरेज करे, क्योंकि इसके ख़तरनाक और संगीन नतायज बरामद हो सकते हैं। अब इस एक जानिब ईरान की न्यूक्लियर साइट्स पर हमले किए जा रहे हैं और उसके रद्द-ए-अमल में ईरान की तरफ से भी ख़ास तौर पर डैमूना पर, जो कि इसराइल का एटमी मरकज़ है, और वहाँ पर बाज़ इतलात के मुताबिक इसराइल की तरफ से तैयार किए जाने वाले न्यूक्लियर वॉरहेड्स, जिनकी तादाद 200 के करीब बताई जाती है, वो वहाँ पर मौजूद हैं। ईरान की तरफ से आज से चंद रोज़ कबल भी डैमूना के ऊपर एक अटैक किया गया था और उसके बाद एक दूसरा अटैक भी डैमूना के ऊपर किया गया है। और इस अटैक के बारे में ये बात सामने आ रही है कि इस अटैक से, यानी दूसरा अटैक जो है वो खासा खतरनाक था और ये डैमूना के ये जो नीगो सहरा पर वाक़या इसराइल का न्यूक्लियर मरकज़ है, ये जो अटैक है ये उसके बहुत ज़्यादा करीब हुआ है। अब ये जो अटैक किया गया है ईरान की तरफ से डैमूना पर दूसरा, इसके बाद इसराइली और मगरबी मीडिया में इसराइल के रिस्पॉन्स को लेकर मुख्तलिफ जो खबरें हैं वो गर्म हैं और ख़ास तौर पर ये सैमसन ऑप्शन पर बात की जा रही है मगरबी मीडिया में और इसराइली मीडिया में कि जनाब ये ईरान के ख़िलाफ़ सैमसन ऑप्शन को भी इस्तेमाल किया जा सकता है। दूसरी जानिब ईरान में ये जो न्यूक्लियर डेटरेंस है इसके हसूल की बात भी चल निकली है। ईरानी मीडिया पर यह पहली मर्तबा है कि वाज़ेह तौर पर ये जो बहस है वो शुरू की गई है कि क्या ईरान को अब न्यूक्लियर ऑप्शन की तरफ जाना चाहिए, यानी उनको एक न्यूक्लियर डेटरेंस को इख्तियार करना चाहिए। और इस बात का चल निकलना भी इस बात की तरफ वाज़ेह इशारा है कि ये जो मामलात हैं ये न्यूक्लियर ऑप्शंस की तरफ बढ़ रहे हैं और न्यूक्लियर ऑप्शन की तरफ बढ़ना किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं हो सकता। जहाँ तक मैं कुवैत की बात करूँ, कुवैत में अभी तक कोई एटमी बिजली घर मौजूद नहीं है। कुवैत ने आज से तकरीबन 10-15 साल कबल 2 न्यूक्लियर पावर प्लांट्स जो है वो
लगाने का फैसला किया था, लेकिन इसी दौरान फुकुशिमा का हादसा एटमी बिजली घर का हो गया और फुकुशिमा से होने वाली ताबकारी के बाद कुवैत की तरफ से न्यूक्लियर पावर प्लांट्स लगाने के ऑप्शन को जो है वो रद्द कर दिया गया और ऑफिशियली कुवैत की तरफ से इस बात का ऐलान भी किया गया कि हम न्यूक्लियर पावर प्लांट नहीं लगाएंगे। और उन्होंने इसके बाद ये जो रिन्यूएबल तवानाई है, एनर्जी है, इसकी तरफ शिफ्ट करने का ऐलान किया और वो बड़े पैमाने पर सोलर एनर्जी पर इन्वेस्टमेंट भी कर रहे हैं। अब सूरत हाल ये है कि चूंकि कुवैत के अंदर किसी तरह की कोई न्यूक्लियर इंस्टॉलेशन नहीं है, तो इसका मतलब ये है कि उन्हें ईरान की तरफ से ताबकारी का खतरा है। और कुवैत के जो सबसे करीब जो ईरान की न्यूक्लियर साइट है वो है बूशहर, जहां पर ये न्यूक्लियर पावर प्लांट मौजूद है और यहां पर 2 प्रूवन अटैक्स इसराइल की तरफ से किए जा चुके हैं और ईरान ने भी यहां से ताबकारी के इखराज का खदशा जाहिर किया है। तो इसका मतलब यह है कि कुवैत से जो ऐलान किया गया है मुमकिन ताबकारी से बचाव का, वो बूशहर से पैदा होने वाले खतरे की बुनियाद पर है और उसका जो रद्दअमल है वो ईरान की तरफ से डमूना में दिया गया। अब अगर हम ये सैमसन ऑप्शन की बात करें तो मारूफ एक अमरीकी सहाफ़ी हैं जिनका नाम है सैमुअल हर्श। सैमुअल हर्श ने जो है अपनी किताब दी सैमसन ऑप्शन में इसराइल के एटमी प्रोग्राम की मुकम्मल तफसीलात बताई थी और उन्होंने बताया था कि इसराइल ने 1957 में डमूना में अपना एटमी प्रोग्राम शुरू किया था और अमेरिकन इंटेलिजेंस को इस बात का इल्म था, लेकिन वो खामोश रहे। इसके साथ साथ साबिक अमरीकी वज़ीर ख़ारजा और वज़ीर दिफा कोलन पावल की भी एक ईमेल लीक हुई थी जब ये विकीलीक्स हुई थी, जिसमें उन्होंने वाज़े तौर पर इस बात का जिक्र किया था कि इसराइल के पास कम से कम 200 एटमी हथियार मौजूद हैं और इन एटमी हथियारों का रुख ईरान की तरफ है। अब ये जो सैमुअल हर्श हैं जिन्होंने सैमसन ऑप्शन पर बात की थी, तो इनफैक्ट ये एक बिब्लिक कैरेक्टर है, यानी बाइबल का एक कैरेक्टर है सैमसन, और उससे की जो कहानी है या उसकी जो इस्तिलाह बाइबल में इस्तेमाल की गई है, उसके मुताबिक जब सैमसन दुश्मनों के नरगे में आया था तो उन्होंने अपनी ताकत से इमारत के सतून गिरा दिए थे ताकि वो खुद भी जो है वो मर जाएं और उनके साथ साथ जो दुश्मन उनके हैं वो भी इसी इमारत के मलबे तले दब जाएं। यानी ये जो इस्तिलाह है वो इनफैक्ट इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि इसराइल की जो न्यूक्लियर डेटरेंस पॉलिसी है वो इस बात की तरफ इशारा करती है कि अगर इसराइल के वजूद को खतरात लाहक होंगे तो वो सैमसन की तरह अपने ये जो इमारत के पिलर्स हैं उनको गिरा देगा, यानी अपने साथ पूरे खित्ते को ले डूबेगा। और इसी सैमसन ऑप्शन पर इस वक्त यूरोप और इसराइल में बातचीत चल रही है और इसी को ज़ेरे बहस लाया जा रहा है। अगर इसराइल के न्यूक्लियर डेटरेंस पर बात करें तो वो बुनियादी तौर पर 2 ऑप्शंस पर खड़ा है, यानी अगर इसराइल कोई जंग हार जाए या इसराइल के वजूद को खतरा हो तब सैमसन ऑप्शन इस्तेमाल किया जाएगा, यानी ये वो सूरत होगी जब इसराइल अपनी एटमी ताकत के इजहार पर मजबूर हो जाएगा, क्योंकि इस वक्त तक इसराइल ने अपनी एटमी जो सलाहियत है उसके ऊपर इबहाम यानी एम्बिग्विटी पॉलिसी को बरकरार रखा है। इसराइल ना तो एटमी सलाहियत के हसूल को कबूल करता है और ना ही उस बात की तरदीद करता है, यानी उसने अपने एटमी प्रोग्राम को एक इबहाम की चादर में रखा है। लेकिन अगर 2 खतरात यानी जंग हारना या उसके वजूद को खतरा, ये 2 ऐसे ऑप्शंस हैं जिसकी बुनियाद पर इसराइल इस इबहाम की चादर को ख़त्म करेगा और वो वाज़े तौर पर अपनी एटमी सलाहियत यानी 200 न्यूक्लियर वॉरहेड्स को इस्तेमाल करने की तरफ पेशकदमी करेगा। मौजूदा हालात को देखें तो ये बात वाज़े है कि इसराइल और अमेरिका जो है वो ये जंग हार रहे हैं, इस पर किसी को कोई इबहाम नहीं होना चाहिए। बल्कि बाराद ये जो इसराइली जर्नलिस्ट है जिसने सबसे पहले ये खबर को शेयर किया था कि जनाब बैक चैनल राब्ते हो रहे हैं और पाकिस्तान में
مذاکرات ہوں گے باراک رات. اس نے ابھی حالیہ ایک ٹویٹ کیا ہے, اس کا آپ اس وقت اپنی اسکرین پر بھی دیکھ سکتے ہیں, اور اس نے اپنی اس ٹویٹ میں اس بات کا انکشاف کیا, اور اس نے ایگزاسٹ کے اوپر یہ سٹوری بھی شیئر کی ہے کہ لاسٹ ٹائم, اب سے چند روز قبل, امریکن وائس پریزیڈنٹ جے ڈی وانس کی جو نتن یاہو کے ساتھ ٹیلی فونک کانورسیشن ہوئی تھی, وہ ایک نارمل کانورسیشن نہیں تھی, بلکہ اس کانورسیشن کے اندر جے ڈی وینس کی اور اسرائیلی وزیر اعظم کے درمیان تلخ جملوں کا تبادلہ بھی ہوا تھا, اور امریکن وائس پریزیڈنٹ نے اسرائیل کی طرف سے ایران پر حملے کے لیے جو توجیہات پیش کی گئی تھیں اس کو بالکل غلط قرار دیا, اور امریکن وائس پریزیڈنٹ کا یہ کہنا تھا کہ آپ نے جن توجیہات کی بنیاد کے اوپر امریکہ کو قائل کیا تھا کہ ایران پر حملہ کر دو, وہ تمام کے تمام جو مفروضے تھے وہ مفروضے ہی رہے, ان میں حقیقت نہیں بھری, جس میں بنیادی چیز یہ تھی کہ اگر ہم ایران پر حملہ کریں گے اور ایران کی ٹاپ ٹیئر لیڈرشپ کو ختم کریں گے, جناب آیت اللہ علی خامنائی کو شہید کریں گے, تو ایران کے اندر رجیم چینج ہو جائے گی, جبکہ جو نتائج ہیں وہ اس کے برعکس ہیں. ایرانی قوم اور زیادہ متحد ہو گئی ہے, اور وہ زیادہ اتحاد کے ساتھ امریکہ اور اسرائیل کا مقابلہ کر رہی ہے, تو وہ تمام نکات جن کی بنیاد پر حملہ کیا گیا تھا وہ غلط ثابت ہوئے, اور وہ نکات کا غلط ثابت ہونا بھی اسی بات کی تصدیق ہے کہ امریکہ اور اسرائیل دونوں یہ جنگ ہارے ہیں, اور اسی بنیاد پر سیمسن آپشن کی بات کی جا رہی ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ ڈیمونا پر اٹیک کرنا, اس کے باوجود کہ ڈیمونا کے ارد گرد بھی جو میزائل ڈیفنس سسٹم ہے اسرائیل کا وہ الگ سے موجود ہے. پورے اسرائیل کے اوپر آئرن ڈوم موجود ہے, جس میں پیٹریاٹ ہے, تھیڈ ہے, ڈیوڈ بلنکس ہیں, اور ایرو میزائل ڈیفنس سسٹم ہے. یہ ڈیفنس سسٹمز کی ایک پوری لیئر ہے جس کو اسرائیل آئرن ڈوم کہتا ہے, اور یہ میزائل ڈیفنس سسٹم کی ایک الگ سے لیئرز کو ڈیمونا کے ارد گرد بھی قائم کیا گیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایرانی میزائلز جو ڈیمونا پر ہٹ ہوئے ہیں اور راد شہر پر ہٹ ہوئے ہیں, وہ یہ سارے کے سارے میزائل ڈیفنس سسٹم کی یہ جو 6-7 لیئرز تھیں ان کو عبور کر کے انہوں نے ہٹ کیا ہے. تو یہ ایرانی میزائلز کی طاقت کا اور ایرانی ٹیکنالوجی کی طاقت کا ایک واضح اظہار ہے, جس نے اسرائیل کے اندر نہ صرف سراسیمگی پیدا کر دی ہے, بلکہ اسرائیلی جو آرمی چیف ہے وہ اس بات کو تسلیم کرنے پر مجبور ہو گیا ہے کہ جناب اسرائیلی فوج کے اندر جو جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایک افراتفری کی کیفیت ہے. یہ جو خبر ہے یہ تمام نیشنل انٹرنیشنل میڈیا پر موجود ہے کہ اسرائیلی آرمی چیف نے ریڈ فلیگز کا اظہار کیا ہے کہ اگر ان تمام ایشوز کو فوری طور پر ایڈریس نہ کیا گیا تو یہ بے دلی جو اسرائیلی فوج میں پھیل رہی ہے وہ اس کی لڑنے کی کیپیسٹی کو مکمل طور پر ختم کر دے گی. اسی طریقے سے ایک اسرائیلی میئر ہے, اس نے بھی واضح طور پر اس بات کا اظہار کیا ہے کہ ایرانی حملوں سے شہر تباہ ہو گئے ہیں اور سڑکوں پر گڑے پڑے ہوئے ہیں, اور ہم اس بات کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں کہ ایرانی میزائل تباہی پھیر رہے ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ انریسٹ وہاں پر موجود ہے, اور اسی انریسٹ کی بنیاد پر یہ جو سیمسن آپشن ہے اس کے استعمال کا جو ذکر ہے وہ کیا جا رہا ہے کہ اگر نتن یاہو جیسے پاگل آدمی کو اس بات کا واضح طور پر یقین ہو گیا یا حقیقت میں ڈیمونا کی سائٹ پر ایران کا حملہ جو حقیقی سائٹ ہے, ابھی تو قرب و جوار میں میزائل گر رہے ہیں نا, اگر اس کے پلانٹ کے اوپر میزائل گر گئے تو پھر جناب یہ سیمسن آپشن کا استعمال کیا جائے گا, اور اس کو روکنا کیسے ہے, یہی وہ چیز ہے جو اس وقت ایران میں زیر بحث ہے. ایران کا ایٹمی ہتھیار تیار نہ کرنے کا فتویٰ جناب آیت اللہ علی خامنائی شہید نے دیا تھا, اور جو حالات ہیں اور وہی انفیکٹ اس سارے معاملے میں جو ہے وہ ایک دیوار کے طور پر کام کر رہے تھے تاکہ یہ جو ایرانی رسپانس ہے یہ حد سے آگے نہ بڑھے. تو اس آواز کو خاموش کرنے کے بعد ایران میں اب یہ سوچ ڈیولپ ہو رہی ہے کہ جناب پابندیاں ہم آلریڈی بھگت رہے ہیں, ہم پر اس سے زیادہ پابندیاں اور کیا لگیں گی جو لگ چکی ہیں. جنگ بھی ہم بھگت رہے ہیں اور 1 سال میں 2 جنگیں ہم بھگت چکے ہیں, اور مسلسل ہم حملے بھی برداشت کر رہے ہیں, اپنا نقصان بھی
لیڈرشپ کا نقصان بھی اٹھا رہے ہیں اور اپنی املاک کا نقصان بھی اٹھا رہے ہیں اور شہادتیں بھی ہم دے رہے ہیں۔ اگر یہ سب کچھ کرنے کے باوجود، یعنی دنیا کو ایک سے زائد مرتبہ یہ یقین دلانے کے باوجود کہ جناب ہم ایٹمی ہتھیار نہیں بنا رہے، ہمارا جو ایٹمی پروگرام ہے وہ پرامن مقاصد کے لیے ہے، بار بار ان یقین دہانیوں کے باوجود NPT پر اور اس کے بعد یہ جو دیگر معاہدے ہیں جوہری عدم پھیلاؤ کے، اس پر دستخط کرنے کے باوجود، اپنی ایٹمی تنصیبات کو IAEA کے لیے کھولنے کے باوجود بھی اگر ہم پر حملے ہی ہونے ہیں تو بہتر یہ نہیں ہے کہ ہم یہ جو ہتھیار ہے یہ بنا ہی لیں، ہم اپنے آپ کو ایک نیوکلیئر پاور ایٹمی دھماکہ کر کے ڈکلیئر کر دیں، کیونکہ اب جو صورتحال ہے، اب اس بات کو کا آپ اندازہ لگائیں کہ حالات اور واقعات دونوں بدل چکے ہیں۔ اب ایران کے اندر جو نئی لیڈرشپ آئی ہے وہ زیادہ ہارڈ لائنرز کی ہے، کیونکہ جو معتدل آوازیں تھیں علی لاریجانی جیسی یا جناب آیت اللہ علی خامنہئی جیسی، وہ تمام آوازوں کو خاموش کر دیا گیا ہے۔ اب ان کے متبادل جو آ رہے ہیں وہ زیادہ ہارش بھی ہیں اور زیادہ ہارڈ لائنر بھی ہیں، اور ان ہارڈ لائنرز کی موجودگی کے اندر نئے فتوے کا آنا وہ خارج از امکان نہیں ہے۔ جناب مجتبیٰ خامنہئی صاحب اگرچہ ان کی طرف سے ابھی تک کوئی ایسی بات سامنے نہیں آئی کہ جناب وہ ایٹمی دھماکہ کریں گے، لیکن جو حالات بدل رہے ہیں اس سے ایران کی جو جوہری پالیسی ہے اس کے بدلنے کا امکان ہے، اور یہی وجہ ہے کہ پہلی مرتبہ ایران کے اندر واضح طور پر نیوکلیئر ڈیٹرنس کے حصول کی بات چل رہی ہے۔ اب اگر ہم ایک لمحے کے لیے دیکھیں کہ یا ہم فرض کر لیتے ہیں ہائپوتھیٹیکل انالیسس کے طور پر کہ ایران ایٹمی دھماکہ کر لیتا ہے تو کیا ہوگا؟ ایران ایٹمی دھماکہ کر لیتا ہے تو وہ واضح طور پر ایک ایٹمی قوت کے طور پر سامنے آئے گا، اور اسی طریقے سے جیسے کم جونگ ان نے ایٹمی دھماکہ کیا تھا تو دنیا نے اس کا کیا بگاڑ لیا؟ پاکستان نے کیا، انڈیا نے کیا، کیا ہو گیا؟ زیادہ سے زیادہ پابندیاں لگیں، لیکن اس کے بعد جو نیوکلیئر ڈیٹرنس ہے اس نے انفیکٹ آپ کو پروٹیکٹ بھی کیا۔ اب اگر ایران کا مقابلہ اسرائیل جیسے گھٹیا دشمن کے ساتھ ہے تو ایسی صورت میں اگر وہ نیوکلیئر ڈیٹرنس رکھتا ہے تو انفیکٹ دشمن کو اس بات کا اندازہ ہوگا کہ اگر ہم نے ایٹم بم مارا تو جواب میں ایٹم بم بھی آئے گا۔ تو ایسی صورتحال میں یہ جو جنگ ہے اس کے رکنے اور پائیدار امن کی بنیاد بنائی جا سکتی ہے، یہ ایران کے اندر اس وقت سوچ پائی جا رہی ہے۔ جبکہ دوسری جانب یہ رائے بھی ہے اور مڈل ایسٹ کے مختلف ممالک کی طرف سے کہ اگر ایران نے ایٹمی ہتھیار بنایا یا ایٹمی تجربہ کیا تو پھر ہم بھی ایٹمی تجربہ کریں گے۔ سعودی عرب واضح طور پر اس بات کا اظہار کر چکا ہے، ترکیہ بھی واضح طور پر اس بات کا اظہار کر چکا ہے۔ اب اگر مڈل ایسٹ کے اندر جو ہے وہ ایران کے بعد سعودی عربیہ اور ترکیہ یہ بھی ایٹمی طاقتیں بن گئے تو پھر اسرائیل کا جو گریٹر اسرائیل کا پلان تھا وہ تو مکمل طور پر فارغ ہو جائے گا، اس کے تو ریوائول کے امکانات ہی نہیں رہیں گے۔ اسی بنیاد پر ایران کو ایٹمی قوت بننے سے روکا جا رہا ہے تاکہ ترکیہ اور سعودی عربیہ وہ بھی ایٹمی طاقت نہ بن جائیں، کیونکہ ان کے ایٹمی طاقت بننے سے اسرائیل کے مفادات کو نقصان پہنچے گا، اور یہی اس وقت کی اہم ترین صورتحال ہے۔ اور مجھے ایسے لگتا ہے کہ آنے والے وقت میں شاید اس حوالے سے اگر کوئی سالڈ پیش رفت ہو جائے تو وہ اسرائیل اور امریکہ دونوں کے لیے ایک بہت بڑا سیٹ بیک ہوگا، اور ان کی یہ ساری کی ساری جو کیمپین ہے وہ مکمل طور پر اجڑ کے رہ جائے گی اور اس کا کوئی پرسانِ حال نہیں ہوگا۔ اپنی اگر ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔